वकील साहब, आपने ब्रेक में से जाने से पहले सुना कामरान मुर्तज़ा साहब बड़ी नपी तुली बात करते हैं, ऑपोजिशन में है लेकिन फिर भी हुकूमत के लिए रास्ता बनाने का जिक्र भी करते हैं। आप लोग तो उनको भी साथ लेकर नहीं चल सके। उनकी गुफ्तगू आप सुने, बड़े शिकवे हैं, बड़े गिले हैं। वो और बात है कि भी वो अग्रेसिव पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते, तो उनको भी आप साथ लेकर नहीं चल सके। आप किसको साथ लेके चल रहे हैं सिवाय एमक्यूएम के, पीपल्स पार्टी के? वही जो हुकूमती इत्तेहाद है वो तो आपके साथ लाज़िम मलजूम है, क्योंकि वो तो एक कन्वीनियंस का इत्तेहाद भी है। उसके अलावा तो आप किसी को भी साथ लेकर नहीं चल रहे। देखिए, कुछ हद तक मैं मारिया साहबा इनकी बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ। कुछ हद नहीं बल्कि कुछ काफ़ी ज़्यादा हद तक हमें बिल्कुल और ज़्यादा जो है एंगेज करना चाहिए था। और जो CVMs हैं, मेरे ख्याल से अगर अपोजिशन में किसी जमात के ये तो नहीं है कि हमने कोशिश नहीं की। अगर दावत थी वाक़तन तभी JUIF आई, दावत थी तो फिर ANP आई, लेकिन जो एलामिया है उसके ऊपर हमें बिल्कुल उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए था। और एक यूनानिमस जो है एक सिंगल डॉक्यूमेंट होना चाहिए था, ना कि हर पार्टी जो है वो अपना डॉक्यूमेंट निकाल रही होती और फिर उसकी वक़्त में या उसकी जो वो इज़्ज़त है मेरे ख्याल से या उस डॉक्यूमेंट की अहमियत जो है वो उस हवाले से नहीं हो सकती। ये बात भी दुरुस्त है। मेरे ख्याल से अगर बिल्कुल अख्तर मैंगल साहब की अगर तरफ इशारा करें या PTI वालों की तरफ इशारा करें तो बिल्कुल हमें अपोजिशन के दोस्तों को एंगेज करना चाहिए था। लेकिन ये कुछ सियासी फैसले भी होते हैं और सियासी हवाले से मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म को बिल्कुल मुफीद और बेहतर मशवरा जो है वो देना भी चाहिए। जो सियासी मशीर हैं बिल्कुल उनको इस हवाले से एंगेज भी करना चाहिए और सियासी मशीर को जो है वो बताना चाहिए कि अगर हम फॉर रीजन अनदर, एंड आई अंडरस्टैंड के बिल्कुल 11th आवर पे था ये तमाम तर मामला, गिवन द ग्रेविटी ऑफ द सिचुएशन, जो जाफर एक्सप्रेस का तमाम तर मामला हुआ बिल्कुल लास्ट मिनट पे और बिल्कुल जो है जल्दबाजी में बुलाई गई ये मीटिंग, लेकिन जरूरी थी। मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से जरूरत थी, मुल्क की सालमियत के हवाले से जरूरत थी और तमाम तर पार्लियामेंटेरियंस को ऑन बोर्ड लेना और उनको बावर करवाना और उनको बताना कि दिस इज व्हाट्स हैपेंड एंड दिस इज व्हाट वी आर अप अगेंस्ट, और ये सूरत हाल है तमाम तर ऑन ग्राउंड, तो वो जरूरी था। लेकिन बरकैफ मैं फिर भी समझता हूँ अभी भी कोई देर नहीं हुई। जब वजीर आजम ने अंदिया दिया है कि ईद के बाद APC बुलाने का जो है मलेंगे इट अराउंड, ये आइडिया जो है अच्छा आइडिया है। APC बिल्कुल होनी चाहिए, मैं इसको सपोर्ट करता हूँ बिकॉज तमाम तर जो फैसले लेने हैं, तमाम तर जो डिसीजंस लेने हैं वो हम पार्लियामेंटेरियंस ने लेने हैं, हम सियासी लोगों ने लेने हैं। लेकिन बैरिस्टर साहब, आपकी लोगों को फिर फेस करना ठीक है, आपकी जो गुफ्तगू है उससे APC होना जाहिर सी बात है खुशाइंद बात होगी, लेकिन ऑपोजिशन आप पे ये इल्जाम भी लगा रही कि फैसले आप करके आए थे, कंसेंसस ना आपने क्रिएट करना था, ना आपने किसी के मशवरे, आपको सिर्फ एक एंडोर्समेंट चाहिए थी या उनकी एक सपोर्ट चाहिए थी। फैसले आप लोग कर चुके हैं। देखिए मारिया साहबा, इस सूरत हाल में जब मुल्क जो है दहशतगर्दी की लहर में लिपटा हो, जब दहशतगर्दी मुल्क की चारों तरफ हो, जब पिछले साल से अगर मवाजना करें और इस साल जो है डबल से ट्रिपल जो है दहशतगर्दी के जो तमाम तर वाक़यात हैं उनमें इजाफा हुआ हो, तो मेरे ख्याल से ये फैसले पहले से ही हुए होते हैं बिकॉज गवर्नमेंट ऑफ द डे इज रिस्पॉन्सिबल एंड आई थिंक वी एज पार्लियामेंटेरियंस एंड एज पॉलिटिशियंस कलेक्टिवली हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उसमें यह तो नहीं कहा गया कि किसी एक ग्रुप को छोड़ दें और दूसरे ग्रुप के ऊपर जो है वो बिल्कुल जबरदस्त किस्म का ऑपरेशन करें। हमने तो यही देखे ना, एक जेनेरिक सी बात है, दहशतगर्दी के खिलाफ हम सारे मुत्तहद हैं। इसमें मुझे बता दें कि क्या कंसेंसस डेवलप करना था या इस बात पे मैं क्या कंसेंसस डेवलप कर सकता हूँ कि दहशतगर्दी के खिलाफ बहसियत एक APC किस काम के लिए करनी है? APC में क्या बात करेंगे? APC में क्या कंसेंसस डेवलप करेंगे? जरूरत ही नहीं है तो APC में देखें कुछ मामलात ऐसे हैं जो काइनेटिक ऑपरेशन के हवाले से हैं, क्योंकि उस दिन कोई ये फैसला नहीं हुआ कि कोई ऑपरेशन होने जा रहा है और व्हाटएवर IBOs हो रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, वो अभी नहीं, वो कब से पिछले 1-1.5 साल से या उससे पहले से भी वो जारी और सारी हैं। जहां क्रेडिबल इंटेलिजेंस मिलती है, कानून नाफिज करने वाले इदारे, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के ऑफिशियल्स उस पर रैपिडली एक्ट करते हैं और इस टेररिज्म के नासूर को निप इन द बड करते हैं जहां पे ये क्रेडिबल इंटेलिजेंस मिलती हैं। और इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से देखें, नेशनल एक्शन प्लान की अपने आपने जो है इब्तदाई में बात की, नेशनल एक्शन प्लान बिल्कुल जो नुकात थे उस पर मैं कहता हूं कि पिछली हुकूमतें उस तरह उस हवाले से
نہیں باقاعدہ طور پہ پر یہ بھی دیکھتے ہیں بیرسٹر صاحب کہ کیا اس وقت کیا کیپیسٹی ہے یا نہیں ہے. سینیٹر صاحب اے پی سی کی بات کرے وزیر اعظم پاکستان ہے, از اٹ اے گڈ آئیڈیا؟ تحریک انصاف اس میں شرکت کرے گی؟ آپ کا کیا خیال ہے, کرنی چاہیے مشروط غیر مشروط, کس طرح کی شرکت ہو اگر ہو؟ جی میں اس کا جواب ضرور دوں گا. دو باتیں جو ابھی پچھلی گفتگو ہوئی ہے میرے اس آنے سے پہلے, آپ کو میری طرف آنے سے پہلے, وہ ان کا میں ایڈریس کر لوں. آپ نے کہا ان کے ساتھ پی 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 اور ایم کیو ایم جو ہے وہ ساتھ دے رہے ہیں کنوینئنس کا. آپ کو بھی میں صرف یاد کرانا چاہتا ہوں کہ پی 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 بھی اس وقت کافی اعتراض کر رہی ہے. چلیں اس معاملے پہ تو نہیں, ظاہر ہے اس پہ تو ہم سب متفق ہیں ایک لحاظ سے, جو ہے ٹیررزم کا اور جعفر ایکسپریس والا جو معاملہ ہوا ہے, لیکن وہ نہروں کے معاملے میں علیحدہ ان کی شکایت ہے پی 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 کی, اور بڑی سخت شکایت ہے. اور ایم کیو ایم والے جو ہے وہ اپنی شکایت انہوں نے کی ہوئی ہے. وہ آج کل ان کی روز میٹنگز ہو رہی ہیں کہ جی ہم اس گورنمنٹ کو چھوڑنے لگے ہیں. تو یہ پوزیشن ہے اس وقت گورنمنٹ کی کنسنسس بلڈنگ کی حد تک. اور اسی حوالے سے میں چھوٹی چھوٹی باتیں کہ یہ وقت ہے اگر یونائٹ کرنے کا, تو گورنمنٹ یا ریاست کا جو ہمارا اپیراٹس ہے وہ اور فرنٹ جو ہے وہ کھول رہا ہے. وہ اب دیکھیں ہمیں 23 مارچ تک نہیں منانے دیا جا رہا. ہم نے ایک پرامن وہاں مینار پاکستان پہ جلسے کرنے کی درخواست دی ہوئی ہے, وہ اس کو مسترد کر دیا. کیا کیا ہے جی اس کے ساتھ, یہ دیکھیں فرنٹس کیا کھول رہے ہیں. چلے ہمیں چھوڑ دیں, عورت مارچ کے لوگوں کے اوپر جو ہے منتظمین پر 144 کا اس کے اوپر مقدمہ بنا کے ان کو اب کاروائی شروع کر دی ہے. وہ پرامن جو کر رہے تھے جو چیز. اب جب آپ نے کنسنسس بلڈ کرنا ہے, آپ کو زیادہ سے زیادہ اپنے عوام کے لوگوں کو, حلقوں کو ساتھ ملانے کی ضرورت ہے. یہ اور لوگوں کو جو ہے خلاف کر رہے ہیں اپنے. اور یہ دوسری بات جو میں کہنا چاہ رہا تھا آپ کے سوال پہ آنے سے پہلے, وہ یہ ہے کہ ابھی کامران مرتضیٰ صاحب میرے بڑے بھائیوں کی طرح ہیں, کولیگ بھی رہے ہیں, سینٹ میں بھی اور پروفیشن میں بھی میرے کولیگ ہیں. بالکل میں ان کی بات سے بھی یہی بات, ہمیں جو اندیشہ پی ٹی آئی کی طرف سے تو نہیں لیکن دوسری پارٹیز جو پی کے ایم اے پی اور بی ایم پی کا تھا کہ جی کچھ فیصلے آلریڈی ہو گئے ہوئے ہیں اور اس کمیٹی کے اندر صرف ان کو انڈورس مطلب وہاں سے لیجیٹیمائز کروانا تھا اور اس لیے انہوں نے شرکت نہیں کی. یہ اس بات کی تصدیق کرتی ہے. اور یہ نہ شرکت کرنا جو ہے اس جو ہے وہ جو مسلط کرنے والی بات تھی یا لیجیٹیمائز کرنے کی بات تھی کمیٹی کے ذریعے, وہ اس کو کم از کم جو ہے ناکام پروٹیسٹ بھی آپ کر سکتے تھے. لیکن اے پی سی پہ اگر ہم آ جائیں کہ کیا اے پی سی جی اب اے پی سی پہ آ جاتا ہوں. جی یہ دیکھیں بالکل جی اے پی سی ہم بھی چاہ رہے ہیں اے پی سی ہو, بلکہ ہم اپنی اے پی سی خود کال کرنے کا جو ہے سوچ رہے ہیں عید کے بعد. لیکن اے پی سی کے لیے تو بڑی سمپل سی واضح سی اور آسان سی, دیکھیں پی ٹی آئی از عمران خان اور ووٹ بینک از عمران خان, اور سب سے زیادہ وہ خاص طور پہ وہ ایک صوبہ جدھر کے پی میں سب سے زیادہ جہاں ہماری 2/3 سپورٹ ہے, ان کی شرکت کے بغیر کس طرح یہ مانی خیز ہو سکتی ہے. وہ بانی چیئرمین ہے اس پارٹی کے, اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی اب ایک اس بات کو اتنی حد تک کنسیڈ کر دیا ہے کہ پیرول پر ان کا آنا جو ہے کوئی اس میں جو ہے اس کو وہ کم از کم ذاتی سطح پر اپوز نہیں کرتے. تو اگر یہ ہو جائے تو کنسنسس بلڈنگ کسے کہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں یہ ہو اگر تو بڑا اچھا ہے جی, بلکہ پاکستان کو بچانا ہے تو ہم تو آج کل ہمارا یہ سلوگن بھی یہی چل رہا ہے کہ عمران خان کو باہر لے کے آئیں اور ان کو ان کی شرکت کروائیں اس کے اندر, اور اے پی سی اس سے زیادہ مؤثر. اور دیکھیں پنجابی میں کہتے ہیں اٹ کتے کا وائر جب چل رہا تھا 2014 میں اس وقت کی حکومت کا, اور ہمارا خان صاحب اور نواز شریف صاحب ساتھ ساتھ بیٹھے ہوئے تھے جب اے پی ایس ہوئی تھی. تو اس طرح سے اگر کرنا ہے تو اس کے لیے یہ درکار, بہت شکریہ, دل بڑا کرنے کی بہت شکریہ. پیٹی جو دشمنی ہے اس کو ختم کرنے کی